बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर आप सब देखने वालों को एक बार फिर वेलकम। जैसा कि आपको मालूम है कि चैनल पर हमारी कोशिश है कि ऐसी वीडियोस जो हैं वो अपलोड की जाएं जो कि लेक्चर उर्दू टेस्ट की तैयारी के हवाले से और इसके साथ साथ इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से मुआविन व मददगार साबित हों। तो इससे पहले भी मैं कुछ वीडियोस बना चुका हूं और ख़ास तौर पे ये जो आज की वीडियो है इसका जो पहला हिस्सा है वो चैनल पर मौजूद है। तो आप इसका पहला हिस्सा जो है वहाँ चैनल से बाकायदा इसको देख सकते हैं, सुन सकते हैं। आज की वीडियो भी जो हमारी है वो उसमें हम 10 इंतहाई अहम अखबार और रसाइल व जराइद जो हैं वो लेकर आए हैं और इनके बारे में हम मालूमात जानेंगे। तो वीडियो को हम फौरी तौर पे स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले उन लोगों से दरख्वास्त है कि जो अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की वीडियो में हमारे पास कौन कौन से अखबार और रसाइल व जराइद शामिल हैं। पहला सवाल स्क्रीन पर आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं और वो कुछ यूँ है कि मखज़न रिसाले के बारे में आप क्या जानते हैं। देखिए, मखज़न जो रिसाला था ये शेख अब्दुल कादिर साहब ने लाहौर से जो है ये जारी किया था और इसका जो पहला शुमारा था वो अप्रैल 1901 को जारी हुआ। और इसके पहले पर्चे की जो ख़ास बात थी वो ये थी कि इसमें अल्लामा इकबाल की नज़्म हमाला जो है वो शाया हुई थी और इसके अलावा मौलवी अहमदुद्दीन का मज़मून मुताले अल्फाज भी पहले पर्चे में शाया हुआ था। मखज़न की इदारत में शेख मोहम्मद इकराम जो है वो मुआविन मुदीर रहे। इसके अलावा ये 1907 में ये दिल्ली मुंतकिल हो गया और फिर 1910 में इसे मौलवी ग़ुलाम रसूल साहब ने ख़रीद लिया था। दूसरा सवाल देखिएगा और दूसरा सवाल कुछ यूँ है कि ज़माना रिसाला कौन निकाला करते थे और ये कब शाया हुआ। ज़माना जो रिसाला शाया होता था वो कानपुर से शाया होता था और इसकी इदारत जो है वो दिया नारायण निंगम ने की। अगर हम इसकी इशाअत की बात करें तो इसकी इशाअत जो है वो फरवरी 1903 में हुई। इसका मकसद उर्दू ज़बान में मगरबी और मशरक़ी ख़यालात के इत्तेहाद की तस्वीर पेश करना था। इसके जो पहले एडिटर थे वो थे मुंशी शेफ ब्रतलाल दरमन और नवंबर 1903 में फिर इसकी इदारत जो है वो दिया नारायण निंगम ने संभाल ली थी। इसके बाद 1943 के बाद इसकी इशाअत जो है वो बंद हो गई थी। अगला सवाल देखिएगा और अगला जो हमारे पास रिसाला है वो है कि उर्दू-ए मुअल्ला रिसाला कौन निकाला करते थे। तो उर्दू-ए मुअल्ला जो है ये हज़रत मोहानी का रिसाला था जो कि जुलाई 1903 में अलीगढ़ से ये जारी हुआ। ये माहनामा था, यानी हर महीने के बाद जो है ये शाया होता था। ये हज़रत मोहानी के सियासी नज़रियात और अदबी मिजाज का आइनादार था। हज़रत मोहानी जब 1908 में कैद हुए तो ये रिसाला बंद हो गया था, मगर बाद में फिर 1909 में फिर जारी हुआ और 1913 में ये फिर दोबारा से बंद हो गया था। इसके बाद फिर एक बार जो है ये रिसाला 1925 में दोबारा जारी हुआ था। नंबर 4 पे हमारे पास जो सवाल है वो है कि रिसाला इस्मत का तारुफ़ करवाएं। रिसाला इस्मत जो है वो राशिदुल खैरी का रिसाला था और बड़ा ही मशहूर व मारूफ़ रिसाला। इसका इजरा जो है ये जून 1908 में जारी हुआ। शेख अब्दुल कादिर के मशवरे से ये जारी किया गया था और ये ख़ास तौर पर औरतों की तालीम व तरबियत के लिए था। ये उर्दू का सबसे तवीलुल उम्र पर्चा है। इसमें राशिदुल खैरी के साथ शेख इकराम जो हैं वो मुआविन मुदीर के जो है वो काम करते रहे हैं। 5वें नंबर पे आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं कि रिसाला अदबी दुनिया का मुख्तसर तारुफ़ करवाएं। रिसाला जो अदबी दुनिया था ये लाहौर से निकलता था
اور اس کو جو ہے تاجور نجیب آبادی نے 1929 میں لاہور سے جاری کیا تھا، لیکن پھر بعد میں یہ 1933 میں مولانا صلاح الدین احمد نے اسے خرید لیا تھا۔ چھٹے نمبر پر ہمارے پاس بڑا ہی مشہور و معروف ایک اخبار ہے، ہمدرد اخبار کے خالق کون ہیں، یہ کب جاری ہوا؟ ہمدرد اخبار جو ہے یہ مولانا محمد علی جوہر کا اخبار تھا، اور انہوں نے اسے فروری 1912 میں جاری کیا تھا۔ اس کا جو پہلا دور تھا وہ اگست 1915 میں ختم ہوتا ہے، اور آخری دور میں عبد الماجد دریابادی نے اس کی ادارت جو ہے وہ سنبھال لی تھی۔ پھر 12 اپریل 1929 کو صرف 1 سال کی اشاعت کے بعد ہمدرد جو ہے وہ بند ہو گیا تھا۔ سوال نمبر 7 ملاحظہ کیجیے گا، اور سوال نمبر 7 کچھ یوں ہے کہ رسالہ اردو کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ رسالہ جو اردو تھا اس کو مولوی عبدالحق نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ جاری کیا تھا، اور یہ رسالہ سہمائی تھا جو کہ 1921 میں مولوی عبدالحق نے اورنگ آباد سے جاری کیا تھا۔ یہ رسالہ انجمن ترقی اردو کے زیر اثر چھپتا رہا۔ ابتدا سے 1936 تک جو ہے یہ رسالہ اورنگ آباد سے نکلتا رہا۔ پھر 1936 کے بعد اس کا دفتر دہلی منتقل ہوا، تو 1947 تک یہ دہلی سے نکلتا رہا۔ اگر اس کے بعد کی بات کریں ہم، تو پھر یہ رسالہ مولوی عبدالحق کے پاکستان آنے کے بعد کراچی سے 1949 میں جاری ہوا، جو کہ اس کی 28ویں جلد تھی، اور 28ویں جلد کا یہ پہلا شمارہ تھا۔ 1960 میں یہ رسالہ جو ہے وہ مسائل کا شکار ہوا، اور 1962 میں اس کی دوبارہ تنظیم نو کرنے کے بعد دوبارہ سے پھر یہ جاری ہوا، اور اس کا پہلا پرچہ جو تھا وہ بابائے اردو نمبر تھا جو کہ شائع ہوا تھا، اور اس وقت اس کے جو مدیر تھے وہ سید وقار عظیم تھے۔ 8واں سوال ہمارے پاس ہے کہ محمد طفیل کا مشہور رسالہ کون سا تھا، تعارف کروائیں۔ محمد طفیل کا جو مشہور و معروف اور اردو ادب کا مشہور و معروف جو رسالہ تھا اس کا عنوان تھا، اس کا نام تھا نقوش، جو کہ لاہور سے جاری ہوتا تھا، اور یہ جو ہے باقاعدہ طور پر مارچ 1948 میں لاہور سے جاری ہوا۔ اس کے بانی محمد طفیل تھے، اور اس کے پہلے شمارے کی پیشانی پر یہ عبارت درج تھی، اور وہ عبارت کچھ یوں تھی، یعنی وہاں پہ لکھا ہوا تھا کہ زندگی آمیز اور زندگی آموز ادب کا ترجمان۔ یہ رسالہ ترقی پسند تحریک کی علمبرداری بھی کرتا رہا، اور نقوش کا جو پہلا دور تھا وہ مارچ 1948 سے اپریل 1950 تک محیط تھا۔ اس میں ابتدائی 10 شمارے جو ہیں وہ آ جاتے ہیں۔ پھر مولوی عبدالحق نے اس کی خدمت کی بنیاد پر محمد طفیل کو محمد نقوش کا لقب بھی جو ہے وہ عطا کیا تھا۔ 9ویں نمبر پہ جو سوال ہے، اور وہ کچھ یوں ہے کہ رسالہ قومی زبان کب اور کہاں سے نکلتا ہے؟ اس کی اگر ہم جواب کی بات کریں تو قومی زبان جو رسالہ ہے اس کا اجراء 1 جون 1948 کو ہوا، اور یہ رسالہ جو ہے 7 روزہ تھا۔ انجمن ترقی اردو کے زیر انتظام نکلتا تھا۔ کچھ عرصہ کے بعد یہ 15 روزہ ہو گیا، اور پھر مولوی عبدالحق کی وفات کے بعد یہ ماہانہ ہو گیا، اور 1961 کے بعد یہ پھر ماہانہ ہوا، اور یہ اب تک بھی جو ہے وہ نکل رہا ہے۔ 10ویں نمبر پر ہمارے پاس جو سوال ہے وہ کچھ یوں ہے کہ رسالہ فنون کا مختصر تعارف کروائیں۔ رسالہ فنون جو تھا یہ 1963 میں لاہور سے جو ہے وہ جاری ہوا تھا، اور اس وقت اس کی ادارت جو ہے وہ احمد ندیم قاسمی اور حبیب اشر نے جو ہے وہ کی تھی۔ فنون کے جو پہلے پرچے کی جو خاص بات تھی اس میں جو ہے راجندر سنگھ بیدی کا افسانہ جوگیا اور عصمت چغتائی کا افسانہ جو ہے وہ بھیڑیں شائع ہوا تھا۔ تو آج کے 10 سوال جو ہے وہ یہی تھے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔
اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کی صورت میں لازمی کیا کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔